हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज मैंने बड़े दिनों बाद वीडियो बनाई, उसकी वजह ये थी कि मैं अपनी मदर के घर गई हुई थी, क्योंकि जी समूह की वेकेशंस चल रही हैं। जी हाँ, समर वेकेशन, विंटर वेकेशन के बाद अब पेशे खिदमत है स्मोक वेकेशंस। ये सेकेंड ईयर है जब से हमें स्मोक की वेकेशंस हो रही हैं। तो चलें, इसके अंदर एक अच्छा बच्चों के लिए खुशी है कि उनको वेकेशंस हैं, लेकिन प्रॉब्लम्स उन्हें नहीं पता कि इसकी वजह से कितने ज़्यादा स्वेयर प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो चलें, अब हम बस दुआ कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं। इसके साथ हम अपना नाश्ता बनाना शुरू कर देंगे। नाश्ते में बनाएंगे हम अपने लिए मज़ेदार किस्म का ऑमलेट, साथ बनाएंगे चाय, क्योंकि चाय के बगैर नाश्ता तो अधूरा है। हाँ जी, तो आज मेरे जहन में एक बड़ी अच्छी मज़े की बात आई कि अगर हमें किसी के बारे में कुछ ऐसी बात पता चले जो कि एम्बैरसिंग हो और हमें लगता हो, या एक बहुत बड़ा राज जो हमें किसी के बारे में पता चले, तो जब तक तो वो दूसरे वाले के साथ मतलब कोई आपका क्लोज नहीं है, आपका मतलब कि कोई बड़ा क्लोज का नहीं है, जैसे कि कोई स्पोज नहीं है, स्पाउस नहीं है आपका, या आपका कोई बहन भाई नहीं है, या आपका कोई क्लोज का फ्रेंड नहीं है, उसके बारे में पता चले, तो तब तक तो ये ख़तरनाक बात नहीं है। हाँ, उनके बारे में पता चले तो हम वो बात में डिस्कस करेंगे कि वो कितनी ख़तरनाक हद तक जा सकती है वो बात। क्योंकि जी अपनों के बारे में जो बातें गलत पता चलती हैं उन पे अफ़सोस ज़्यादा होता है, और उनके क्या-क्या ट्रॉमास हो सकते हैं ये तो हमें पता है, मतलब चल ही जाता है अगर हमारे साथ खुदा ना खास्ता कभी ऐसा हो। लेकिन अगर किसी दूसरे के बारे में पता चले तो मज़ा भी आता है सुनने में, क्योंकि फिर जी अगर वो जो हमें चिढ़ाते हैं तो हमें भी मौके मिल जाते हैं उनको चिढ़ाने के। खैर ये अच्छी आदतें नहीं हैं, लेकिन मुझे लगता है कि हर चीज़ की एक लिमिट होती है। अगर एक चीज़ के लिए आपको दबाया जा रहा है या ख़त्म किया जा रहा है, और फिर अगर आपको अल्लाह ताला ने ये मौका दिया है, तो ज़रूर क्यों नहीं, हम थोड़ा-थोड़ा सा हम भी ट्विस्ट ला सकते हैं स्टोरी में। तो इसके साथ जी हमारा नाश्ता तैयार हो चुका है, और ये मौसम की सूरत-ए-हाल थी जहाँ आपको करीब की कोई चीज़ नज़र नहीं आएगी, दूर की करीब की सब चीज़ें नज़र आएँगी। दूर की सब चीज़ें इस तरह हो चुकी हैं, स्मोक की वजह से नज़र नहीं आ रही, और ज़ीरो विज़िबिलिटी है। कई ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन क्या करें, ज़िंदगी है, ज़िंदगी तो चलते रहती है। जैसे कि इस टाइम मेरे हाथ चल रहे हैं, मैं आ चुकी हूँ रात का खाना बनाने के लिए किचन में। आज हमने बनाए हैं चावल और साथ सालन। चावल का मकसद पता नहीं, मुझे क्या समझ नहीं खुद नहीं आ रही कि क्यों इतने ज़्यादा बन रहे हैं, लेकिन बन रहे हैं। तो चलिए जी, इसके साथ हम आज के टॉपिक पे आ जाते हैं। आज का टॉपिक ये है, पहले सेंसिटिव के बारे में बात करते हैं। सेंसिटिव टॉपिक ये है कि अगर हमें किसी के राज पता चले जो हमारा करीबी है, बहुत करीब का, तो चले जी, आप तो अगर आपका स्पाउस है तो फिर मैं आपको अभी उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अगर आपके ब्लड रिलेशन मतलब कि आपकी फूफी दानी दादी, आपकी बहन भाइयों में से किसी में से भी, मतलब आपको कोई ऐसा राज उनका पता चले जो आपको गहरा सदमा पहुंचे सुन के कि यार इसने ये बात गलत की, इसने मेरे बारे में की, या मुझे इसके बारे में पता चली, तो जी आपको सबसे पहले तो ये देखना है आपका उनके साथ रिलेशनशिप कितना स्ट्रॉन्ग है। अगर आप उनका उनके साथ रिलेशनशिप अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप उनके साथ कम्युनिकेट करें, डिस्कस करें, उनको बताएं कि भाई मुझे ये बात पता चली है, तो ये बात सही है या गलत है, या आपने अगर की है तो आपने क्यों की है, आपको पहले मेरे से करनी चाहिए थी। कहते हैं दुख पहले उसको बताओ जिससे आपको है, बाकी लोगों को बता के क्या फ़ायदा कि मुझे इस बंदे से ये प्रॉब्लम है। हाँ, वो अलहदा बात है, कई लोग बड़े ढीठ होते हैं, उनको बता भी दो मुँह से कि भाई मुझे आपसे ये मसला है, उसके बावजूद वो अपना काम जारी रखते हैं, वो आपको तंग करने से बाज़ नहीं आते। फिर खैर कुछ लाइफ में भी ऐसी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, ऊंच नीच सबके ज़िंदगी का हिस्सा है, वो कुछ ना कुछ किसी के साथ हो जाती है, और उसके बाद उन्हें समझ नहीं आती कौन उनका अपना है और कौन उनका पराया है। तो वो इस में भी आके कुछ ऐसे गलत फ़ैसले ले लेते हैं, लेकिन उस बेस पे हम उन रिश्तों को नहीं तोड़ते, और ना तोड़ना चाहिए, और ना जो होता है वो तोड़ने वाले रिश्ते होते हैं, क्योंकि ये रिश्ते हमारे बड़े करीब के होते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में आप प्लीज़, अगर आपको कदम आगे भी बढ़ाना पड़े तो कोई बात नहीं, बढ़ा लें, क्योंकि एक मुझे लगता है कि ज़िंदगी में अगर एक कदम आपने आगे बढ़ाया और उसका आपको कभी भी कोई फ़ायदा मिलेगा ना,
تو یقین کریں ساری زندگی کے آپ ریگریٹ سے بچ جائیں گے کہ یار کاش ایک دفعہ میں وہ ٹرائی تو کرتا. ہاں ٹرائی کرنے کے بعد آپ کو اس کے وہ نہ ملے وہ علیحدہ بات ہے، کسی کے ہاتھ بات چڑھ جائے تو وہ آپ کو تانے دیتا رہے، دیکھا میں نے آپ کو کہا تھا نا یہ بات نہ کرنا. لیکن آپ کو کم از کم یہ نہیں رہتا. یہ بات صحیح ہے کر کے سن لیا، بجائے اس کے کہ نہ کر کے آپ ساری زندگی اس صدمے میں رہتے کہ یار میں ٹرائی تو کرتا شاید ہو جاتی. تو جی کر لیں، ایک بار کر لیں، کرنے میں کچھ نہیں جاتا. اب آ جاتے ہیں ہم سینسیٹیو ٹاپک کے اوپر، وہ یہ کہ اگر آپ کو اپنے اسپاؤس کے بارے میں کوئی ایسی بات پتہ چلے جو کہ ناقابل قبول ہو، اچھی نہ ہو، زیادہ بڑے ٹاپک پہ نہیں جاتے، مطلب کہ کوئی ایسی ہو کہ آپ کو نہ پتہ چلے، مطلب کہ کوئی ایسی پتہ چلی کہ جو زیادہ بڑی آپ کے لیے بڑی ہے لیکن ایسے بھی کوئی ایشو نہیں ہے جس پہ بندہ اس کو اگنور کر سکتا ہے، تو جی آپ پھر اس کو اس ٹائم پہلے دیکھیں کہ کتنی دور تک وہ بات جا چکی ہے، اس کے کانسیکوینسز کیا کیا ہیں. تو اگر تو وہ بات نہ کرنے سے آپ کا مسئلہ چل رہا ہے، مطلب آپ کا پردہ رکھا ہوا ہے، وہ آپ کے ساتھ صحیح چل رہے ہیں تو پھر آپ چلتے رہیں. پھر میں آپ کو کبھی نہیں کہوں گی کہ آپ انہیں کنفرنٹ کریں یا ان کو جو ہوتا ہے نا وہ لڑائی پہ اکسائیں یا ان کے ساتھ. آپ کو ظاہری بات ہے ایک صدمہ لگا ہے تو آپ آبویسلی آپ کو برا لگ رہا ہوگا، لیکن اگر آپ نے ایک بار اس بات کو کنفرنٹ کر لیا اور اس کے بعد انہوں نے اس بات کو جھٹلایا، کیونکہ ایک بار وہ جھٹلائیں گے، دو بار جھٹلائیں گے کہ ٹھیک ہے کہ تم ٹھیک کہہ رہی نہیں، تم جو سوچ رہی ہو وہ غلط ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو اگر تو وہ ایسا کر لیں گے تو پھر ایک دو بار وہ آپ کی عزت رکھ لیں گے یا آپ سے تھوڑا پریشرائز ہو کے آپ کو سچ نہیں بتائیں گے. لیکن اگر ایک بار آپ کے کنفرنٹ کرنے کے بعد انہوں نے اس بات کو ایڈمٹ کر لیا کہ ہاں ایسا ہی ہے جیسا تم سوچ رہی ہو یا ایسا ہوا تھا جو تم نے سوچا، تو پھر اس کے بعد آپ انہیں کبھی نہیں پکڑ سکتے. کیونکہ شرم جب یا لحاظ ایک بار جب اٹھ جاتا ہے تو اس کے بعد وہ کبھی واپس نہیں آتا. وہ ساری زندگی میں انسان آپ کو دلیلیں دیتا رہے گا، یہ کہتا رہے گا، قسمیں کھائے گا، جو مرضی کر لے گا، لیکن جب ایک دفعہ یقین یا اعتماد ٹوٹ گیا نا تو پھر وہ واپس نہیں آتا. بھروسہ اسی کا نام ہے. انسان اگر 6 فٹ کا بھی ہے نا تو اپنی زبان سے پہچانا جاتا ہے. اگر اس کی زبان سچی ہے تو وہ سچائی، مطلب کہ اس کو کہتے ہیں کہ یار آنیسٹ بندہ ہے، اس کے ساتھ کچھ بھی کرو گے نا آپ کے ساتھ آنیسٹی سے کرے گا. لیکن اگر وہ ڈس لوئل ہے، ڈس آنیسٹ ہے، تو وہ آپ کسی بھی فیلڈ میں لگا لیں، وہ بندہ آپ کے ساتھ، وہ بندہ ڈس آنیسٹ ہی ہے، وہ ڈس لوئل ہی ہے. وہ ہر کسی کو ڈچ کرائے گا، جب کسی کو زیادہ دیر بعد جا کے کروائے گا، کسی کو جلدی کرا دے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اس کی نیچر کا حصہ ہے اور اسے یہ کرتے رہنا ہے. اب جس کے ساتھ ہمارا کھانا تیار ہو چکا ہے، ہم نے آج بنائے ہیں چاول اور سالن، جیسے کہ آپ نے دیکھ لیا ہے. مزیدار قسم کا ہمارا آلو چکن اور مٹر کا سالن تیار ہے، ساتھ ہمارے رائس تیار ہو چکے ہیں. اب جی اس کی ہم دوسری بات کرتے ہیں. ہمیں اپنے کسی رشتہ دار کے بارے میں یا ہمارے کسی دور کے ریلیٹیو کے بارے میں، کسی اور ایسے بندے کے بارے میں جو ہمارا فرینڈ تھا تو پھر ہمیں اس کے بارے میں کوئی ایسی بات پتہ چلی تو جی جب تک اگر آپ کے ساتھ سیدھا سیدھا کام چل رہا ہے تو چلا لیں، اور اگر کہیں پہ آپ کو ایسا لگے کہ ان کی کوئی ایسی کمزوری ان کے پاس ہے آپ کی، تب آپ کے پاس بھی ہے، لہٰذا آپ نے فی الحال کے لیے چپ رہنا ہے. لیکن اگر کبھی آپ کو ضرورت پڑے تو آپ بھی دبے لفظوں میں اپنی بات پہنچا سکتے ہیں کہ بھائی اگر میں زندگی میں میرے سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو آپ سے بھی ہوئی ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ میں نے آپ کا پردہ رکھا، آپ کا راز رکھا. تو آپ بھی جیسے میں اپنی ایک ایلیگنٹلی آپ کے ساتھ بہیو کر رہا ہوں، آپ بھی میرے ساتھ کریں، اور آپ دیکھنا پھر بہت مزہ آئے گا. پھر آپ کو کبھی زندگی میں دوبارہ، کم از کم آپ کو تو نہیں، دوبارہ سے ان سب چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا، ان سب ٹونٹس کا سامنا کرنا پڑے گا. اسی کے ساتھ ہم اپنے کھانے کی ہم نے پلیٹنگ کر لی ہے، اور آج کی مجھے آئی ہوپ سو آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اور ساتھ ہی ہم نے دودھ بوائل کر لیا. اگر اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. دودھ بوائل ہو گیا، اور ساتھ ہی ہم نے بنا دیا ہے گھی بنانے کے لیے رکھا ہے، اور یہ ہم نے بنائی ہے اینٹی بایوٹک میں بنا رہی ہوں اب، کیونکہ جی موسم کی وجہ سے بچوں کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی ہے. یہ ہوتے ہیں سائیڈ افیکٹ. اور ساتھ ہی ہمارا یہ گھی ہو گیا ہے تیار. اللہ حافظ.